अस्सलामुअलैकुम। उम्मीद करती हूँ आप सब खैरियत से होंगे। अल्लाह आप सबको अपने हिफ्ज़ो अमान में रखे। और नाजरीन, अगर अभी तक आपने मेरे चैनल ईडियो पेन पॉइंट को सब्सक्राइब नहीं किया तो अभी जाएं, सब्सक्राइब करें, लाइक करें और ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करें। तो चलिए वीडियो का आगाज़ करते हैं। तो आज की हमारी वीडियो का टॉपिक है नमाज इशा में जो वितर पढ़े जाते हैं। मेरे बहन भाइयों को समझ नहीं आती उसका तरीक़ाकार क्या है। तो सबसे पहले आपने नियत करनी है, तो फिर आपने अल्लाह अकबर कहते हुए हाथों को बुलंद करना है और हाथों को बांध लेना है। तो उसके बाद आपने पढ़ना है सुब्हानकल्लाहुम्मा व बिहम्दिका व तबारक अस्मुका व तआला जद्दुका व ला इलाहा गैरुक औज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। तो आपने ताउज़ पढ़ने के बाद उसके बाद आपने क्या करना है, आपने सूरह फातिहा पढ़नी है। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम अल्हम्दुलिल्लाहि रब्बिल आलमीन अर्रहमानिर्रहीम मालिकि यौमिद्दीन इय्याका नअबुदु व इय्याका नस्तईन इहदिनस सिरातल मुस्तकीम सिरातल लज़ीना अनअमता अलैहिम गैरिल मग़दूबि अलैहिम वलद्दालिन। उसके बाद कोई एक सूरत बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम इन्ना अतैनकल कौसर फसल्लि लिरब्बिका वनहर इन्ना शानियाका हुवल अब्तर। और ये पढ़ते हुए आपने अल्लाह अकबर कह के रुकू में चले जाना है और 3 मरतबा कलिमात पढ़ने हैं सुबहान रब्बियल अज़ीम। उसके बाद आपने अल्लाह अकबर कहते हुए समीअल्लाहु लिमन हमिदा रब्बना लकल हम्द कहते हुए आपने सीधा क़याम की सूरत में खड़े हो जाना है। और आपने कैसे खड़े होना है, समीअल्लाहु लिमन हमिदा रब्बना लकल हम्द करते हुए सीधा खड़े हो जाना है। उसके बाद अल्लाह अकबर कहते हुए सजदे में चले जाना है। सजदे की तस्बीह है सुबहान रब्बियल अला सुबहान रब्बियल अला सुबहान रब्बियल अला। और ये कलिमात भी आपने 3 मरतबा पढ़ने हैं। उसके बाद आपने अल्लाह अकबर कहते हुए ऐसे जलसा की पोजीशन में बैठ जाना है। उसके बाद आपने इसकी तस्बीह पढ़नी है रब्बिगफिरली रब्बिगफिरली। उसके बाद आपने फिर से अल्लाह अकबर कहते हुए सजदे में चले जाना है और फिर सजदे की तस्बीह पढ़नी है। 3 मरतबा ये कलमात दोहराने हैं सुबहान रब्बियल अला सुबहान रब्बियल अला सुबहान रब्बियल अला और अल्लाह अकबर कहते हुए क़याम करना है। उसके बाद आपने हाथ बांध लेने हैं। फिर से आपने सूरह फातिहा और कोई एक सूरत पढ़नी है। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम अल्हम्दुलिल्लाहि रब्बिल आलमीन अर्रहमानिर्रहीम मालिकि यौमिद्दीन इय्याका नअबुदु व इय्याका नस्तईन इहदिनस सिरातल मुस्तकीम सिरातल लज़ीना अनअमता अलैहिम गैरिल मग़दूबि अलैहिम वलद्दालिन। उसके बाद आपने सूरह कौसर की तिलावत करनी है। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम इन्ना अतैनकल कौसर फसल्लि लिरब्बिका वनहर इन्ना शानियाका हुवल अब्तर। उसके बाद आपने अल्लाह अकबर कहते हुए रुकू में चले जाना है। और रुकू के कलिमात क्या हैं, सुबहान रब्बियल अज़ीम सुबहान रब्बियल अज़ीम सुबहान रब्बियल अज़ीम। और ये कलिमात आपने पहले की तरह 3 मरतबा दोहराने हैं। क्या दोहराने हैं, सुबहान रब्बियल अज़ीम सुबहान रब्बियल अज़ीम सुबहान रब्बियल अज़ीम। और फिर आपने ये कलिमात दोहराने के बाद सीधा खड़े हो जाना है ये कहते हुए समीअल्लाहु लिमन हमिदा रब्बना लकल हम्द। उसके बाद आपने अल्लाह अकबर कहते हुए सजदे में चले जाना है और सजदे की तस्बीह पढ़नी है सुबहान रब्बियल अला सुबहान रब्बियल अला सुबहान रब्बियल अला। फिर आपने अल्लाह अकबर कहते हुए जलसा की पोजीशन में बैठ जाना है। उसके बाद आपने क्या कलिमात पढ़ने हैं, आपने ये दुआ पढ़नी है रब्बिगफिरली रब्बिगफिरली। ये दुआ पढ़ने के बाद आपने फिर से सजदे में जाना है अल्लाहु अकबर कहते हुए सुबहान रब्बियल अला सुबहान रब्बियल अला सुबहान रब्बियल अला। अल्लाहु अकबर कहते हुए आपने तशहद की डायरेक्शन में बैठ जाना है। अत्तहियातु लिल्लाहि वस्सलावातु वत्तबय्यवातु वस्सलामु अलैका अय्युहन नबिय्यु व रहमतुल्लाहि व बरकातिहि अलैहिस्सालिहीन अशहदु अन ला इलाहा इल्लल्लाह व अशहदु अन्ना मुहम्मदन अब्दुहु व रसूलुहु कहते हुए आपने फिर से खड़े हो जाना है और हाथों को ऐसे बांध लेना है।
اور پھر سے آپ نے سورہ فاتحہ پڑھنی ہے. اس کے بعد آپ نے کوئی سی ایک سورت، چاہے سورہ اخلاص پڑھ لیں، سورہ کوثر پڑھ لیں، سورہ ناس پڑھ لیں، یہ آپ پہ ڈیپینڈ کرتا ہے، جو آپ کو آتی ہو وہ آپ پڑھ سکتے ہیں. اور اس کے بعد سورہ فاتحہ پڑھنے کے بعد، سورہ ناس یا فلق پڑھنے کے بعد، کوئی بھی ایک سورت پڑھنے کے بعد آپ نے پھر سے اللہ اکبر کہتے ہوئے ہاتھوں کو بلند کرنا ہے، اور اللہ اکبر کہہ کر اس طرح سے آپ نے اپنے ہاتھوں کو ایسے باندھ لینا ہے. اور اس کے بعد آپ نے کیا پڑھنا ہے؟ آپ نے دعائے قنوت پڑھنی ہے. بسم اللہ الرحمن الرحیم. اب چلیے شروع کرتے ہیں. اللہم انا نستعینک ونستغفرک ونؤمن بک ونتوکل علیک ونثنی علیک الخیر ونشکرک ونخلع ونترک من یفجرک. اللہم ایاک نعبد ولک نصلی ونسجد الیک نسعی نحفظ ونرجو رحمتک نخشی عذابک ان عذابک بالکفار ملحق. اب آپ نے دعائے قنوت پڑھنے کے بعد آپ نے پھر سے اللہ اکبر کہتے ہوئے رکوع میں چلے جانا ہے، اور پھر آپ نے رکوع کی تسبیح پڑھنی ہے. کیا پڑھنی ہے؟ سبحان ربی العظیم، سبحان ربی العظیم، سبحان ربی العظیم. پھر سے آپ نے اللہ اکبر کہتے ہوئے سجدے میں جانا ہے، اور سجدے کی تسبیح پڑھیں گے سبحان ربی العلی، سبحان ربی العلی، سبحان ربی العلی. پھر سے آپ نے جلسہ کی صورت میں بیٹھ جانا ہے. پھر سے آپ نے یہ دعا پڑھنی ہے، 2 سجدوں کے درمیان کی دعا ہے، رب اغفر لی، رب اغفر لی. اس کے بعد آپ نے پھر سے سجدے میں جانا ہے، سبحان ربی العلی، سبحان ربی العلی، سبحان ربی العلی. اور پھر سے آپ نے یہ کلمات 3 مرتبہ دہرانے ہیں. 3 مرتبہ یہ کلمات پڑھنے کے بعد آپ نے اللہ اکبر کہتے ہوئے تشہد کے ڈائریکشن میں بیٹھ جانا ہے. اب تشہد پڑھیں گے. بسم اللہ الرحمن الرحیم. التحیات للہ والصلوات والطیبات والسلام علیک ایھا نبی ورحمۃ اللہ وبرکاتہ الصالحین. اشہد ان لا الہ الا اللہ واشہد ان محمدا عبدہ ورسولہ. اللہم صلی علی محمد وعلی آل محمد کما صلیت علی ابراہیم وعلی آل ابراہیم انک حمید مجید. اللہم بارک علی محمد وعلی آل محمد کما بارکت علی ابراہیم وعلی آل ابراہیم انک حمید مجید. ربی اجعلنی مقیم الصلاۃ ومن ذریتی ربنا وتقبل دعا. ربنا اغفر لی ولی والدی وللمؤمنین یوم یقوم الحساب. ایک دفعہ آپ نے رائٹ طرف السلام علیکم ورحمۃ اللہ، اور دوسری طرف آپ نے لیفٹ کی طرف آپ نے سلام پھیرنی ہے، السلام علیکم ورحمۃ اللہ. اور اس طرح سے آپ کے جو عشاء کی نماز میں وطر ہیں وہ مکمل ہوتے ہیں. اگر آپ کو کچھ بھی سمجھ نہ آیا ہو، اگر آپ کو کوئی بھی ڈاؤٹ ہو، کوئی بھی کویسچن ہو، کوئی سوال ہو، آپ کمنٹ میں اپنی رائے کا اظہار کریں، اپنے مسائل کو مینشن کریں، اور ہم آپ کو اصلاح کرنے کی کوشش کریں گے. اور اگر آپ کو یہ ویڈیو اچھی لگی ہو دل سے تو سبسکرائب کریے گا، لائک کریے گا، شیئر کریے گا، تاکہ ہماری ہر آنے والی نئی ویڈیو آپ کو بر وقت پہنچتی رہے. ویڈیو دیکھنے کا، ہمارا ساتھ دینے کا تہہ دل سے شکریہ. اللہ آپ کو اس کا اجر عظیم عطا فرمائے، اور اللہ آپ سب کو اپنے حفظ و امان میں رکھے. اللہ نگہبان.